बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मकतबा शामला के बारे में एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज इस मौजू पे बात करेंगे कि मकतबा शामला से हवाला कैसे नकल करना है। कोई किताब आपने खोली हुई है और आप उसका कहीं हवाला देना चाहते हैं, तो उस हवाले को कैसे नकल किया जाए, तो आइए इस सिलसिले में बात करते हैं। मसलन ये मेरे सामने सही बुखारी शरीफ है, इसकी हदीस ये खुली हुई है। इसका हवाला देने के मुख्तलिफ़ तरीके हैं। तो ये सबसे पहले आप ये जो सेटिंग्स का बटन बना हुआ है, इसमें अल ख़ियारात और कंट्रोल ओ दबाकर भी आप इसमें जा सकते हैं। तो इस पर क्लिक करें तो यहाँ पर ये आपको बटन नज़र आ रहा है अन-नस्ख़ वल अज़्फ़, इस पर आप क्लिक करें। यहाँ पर मुख्तलिफ़ इख्तियारात दिए हुए हैं, ख़ियारात दिए हुए हैं कि आप अपनी इबारत को कैसे नकल कर सकते हैं। अब इसमें ये नमूने के तौर पर नीचे एक इबारत दी हुई है। अब ये जो सेटिंग हुई हुई हैं उसमें ये हुआ इहाततुल ग़ज़वी कामिलन बिमाकूफ़ैन। ये इस तरह की जो बड़ी ब्रैकेटें हैं, इसके साथ कौसैन हैं, इसके साथ ये जो किताब का हवाला है ये आपके सामने नज़र आएगा। अगर आप इसको कुछ तब्दील करना चाहते हैं, यानी जो किताब का नाम है उसकी ब्रैकेटें आप तब्दील करना चाहते हैं, अलामतें तब्दील करना चाहते हैं, तो आप ये भी कर सकते हैं। अब इसमें दोनों लग गई। अगर आप ये यहाँ पर सिर्फ ये जो किताब का नाम है इसके साथ ये छोटे दो कौस लग गए, ठीक है, और ये जो सफ़ा नंबर और जिल्द नंबर है ये उन कौसैन से बाहर हैं। अगर सिर्फ आप इतना चाहते हैं तो ये इसको हज़फ कर दें, तो ये इस तरह नज़र आएगा, ये आपका हवाला इस तरह नज़र आएगा। और अगर आपने ये जो सफ़ा नंबर और जिल्द नंबर है इसके आगे पीछे भी कौसैन का इजाफ़ा करना है, तो आप ये इस तरह कर दें, इसको भी टिक कर दें, तो ये बहुत ख़ूबसूरत अंदाज़ में आपके सामने आ गया। अब हम देखते हैं कि हमारी इबारत अगर हम उसको कॉपी पेस्ट करते हैं तो वो कैसी नज़र आती है। मसलन हम ये हदीस जो है यहाँ से ये नकल करते हैं, यहाँ तक ये पूरी कर लेते हैं। तो यहाँ ये जो कॉपी का आपको निशान नज़र आ रहा है, तो ये नस्ख़ मअल अज़्फ़, इसके ऊपर क्लिक करने से इबारत भी कॉपी हो जाएगी और इसका किताब का नाम और सफ़ा नंबर ये दोनों कॉपी हो जाएंगे। और इसका जो शॉर्टकट है वो कंट्रोल शिफ्ट सी है। इसके अलावा आप इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो ये भी आपको यहाँ पर भी आपके सामने आ जाएगा। तो हम इसको करते हैं और इसको हम ये MS वर्ड में ले जाते हैं और यहाँ ले जाकर इसको पेस्ट कर देते हैं। अभी आप देख रहे हैं कि ये जो हवाला नंबर है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। हवाला जो किताब का हवाला है वो इस अंदाज़ में आया है। ये जो किताब का नाम है वो दो छोटे कौसैन में, और ये जो सफ़ा नंबर और तबाअत है वो ये इस अंदाज़ में आया है। अब अगर इसको हम दोबारा तब्दील करते हैं और हम इसका दूसरा जो अंदाज़ है वो इख्तियार करते हैं कि ये हम इसको भी चेक कर देते हैं और इन दोनों को ये हम हज़फ कर देते हैं। तो और दोबारा इसको यहाँ से कॉपी करके वहाँ MS वर्ड में ले जाते हैं। तो ये अब आप देखें कि ये किताब का नाम और सफ़ा नंबर ये सारा मिलके एक ही जगह पर आ गया है। तो इसी तरह ये कौसैन के हवाले से है। अब दूसरा ये है, ये मकान वज़ुल अज़्वी क़ब्ल नस। किताब का नाम आप अगर चाहते हैं कि इबारत से पहले आए, ये देखें नमूना जो आपके सामने नज़र आ रहा है उसमें ये अल कमाल फ़ी अस्माए रिजाल ये इबारत से पहले आ गया है, ठीक है। अब हम इसको भी चेक कर लेते हैं। अब ये इसको दोबारा हम ले जाते हैं, तो ये देखें
کہ یہ اب جو بخاری شریف کا حوالہ تھا یہ پہلے آ گیا حدیث شریف سے، ٹھیک ہے۔ اس کی اگلی سیٹنگ دیکھتے ہیں، وضع العزوی فی سطر مستقل، کہ یہ جو کتاب کا نام اور صفحہ نمبر ہے یہ الگ سی سطر میں آئے، یہ پہلے آ گیا لیکن اب یہ کتاب کا نام یہ الگ سطر میں آئے گا، تو یہ بار بار اب وہاں کاپی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پر آپ کو اس کا نمونہ نظر آ رہا ہے۔ تو یہ، اور اگر ہم اس کو چیک کر دیتے ہیں تو یہ اب دیکھیں آخر میں آ رہا ہے لیکن الگ سطر میں آ رہا ہے حوالہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ دو جو سیٹنگز ہیں اور تنسیق ہیں تو یہ الگ سطر اور اسی سطر میں رکھنے کے متعلق ہے، اور اسی طرح عبارت سے پہلے اور بعد میں، تو جیسے آپ حوالہ لگانا چاہیں اپنی کتاب میں، اپنے مقالے میں، تو یہ دونوں صورتوں میں سے آپ کو جو موقع کے حساب سے مناسب لگے تو آپ ان دونوں کو اختیار کر سکتے ہیں۔ آگے ہے نص کے بارے میں، یعنی یہ جو حوالہ لگا رہے ہیں اس کی کچھ ہے۔ ایک ہے احاطۃ النص المنسوخ بعلامت تنصیص، کہ یہ جو عبارت ہے اس کی شروع اور آخر میں یہ علامتیں لگ جائیں۔ یہ مثلا میں اس کو چیک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں یہ شروع میں اور یہ عبارت کے آخر میں یہ دو چھوٹے چھوٹے کوسین لگ گئے۔ اس سے آگے آ جاتے ہیں جی حذف التشکیل من النص المنسوخ، کہ عبارت جو ہے وہ حذف ہو جائے، عبارت سے اعراب حذف ہو جائے۔ یہ میرے سامنے اب یہ حدیث شریف کھلی ہوئی ہے، اس پہ اعراب لگا ہوا ہے، اس اعراب کو یہاں سے ختم بھی کیا جا سکتا ہے، اور یہاں آپ کاپی اس طرح کر کے لگائیں گے تو بغیر اعراب کی ظاہر کاپی ہوگا۔ لیکن اگر یہ چیک ہے اور آپ یہاں سے کاپی کرتے ہیں تو میں نے ابھی آپ کو کر کے دکھایا ہے، ہم نے جو وہاں پیسٹ کیا یہاں ایم ایس ورڈ میں، تو یہ دیکھیں اس متن پر اعراب نہیں ہے کیونکہ ہم نے اس کو سیٹ اس طرح کیا ہوا ہے کہ اعراب حذف ہو جائے۔ اگر آپ اعراب کے ساتھ عبارت یہاں پر لگا دیتے ہیں تو اس کے اعراب کو حذف کرنے کا بھی طریقہ ہے، وہ یہ ایم ایس ورڈ کا فنکشن ہے، وہ مکتبہ شاملہ کے متعلق نہیں ہے، تو ہم اس وقت مکتبہ شاملہ کی بات کر رہے ہیں، انشاءاللہ اس کے بارے میں بھی کوئی ویڈیو بنا دیں گے۔ تو یہ عبارت سے جو اعراب ہے اس کو حذف کر کے وہ وہاں پہ عبارت لگ جائے گی۔ اور دوسرا، اگر آپ اعراب کے ساتھ ہی لگانا چاہتے ہیں تو اس کو ان چیک کر دیں، یہ نیچے دیکھ لیں آپ، ہم اس کو چیک کرتے ہیں تو اعراب غائب ہو جاتا ہے، ان چیک کرتے ہیں تو یہ پھر جو ہے وہ اعراب اس میں واپس آ جاتا ہے۔ یہاں عبارت میں بہت سی جگہوں پر یہ حاشیے آ جاتے ہیں، یہاں بخاری شریف میں تو حاشیے نہیں لگے ہوئے، کوئی اور کتاب کھول لیتے ہیں وہاں پہ درمیان میں یہ حاشیے آ جاتے ہیں، مثلا یہ فتح الغفار کھولتے ہیں، یہ دیکھیں یہاں یہ حاشیہ نمبر لگا ہوا ہے، یہ نیچے اس کا ابو داؤد وغیرہ وغیرہ۔ تو اس سیٹنگ کا مقصد ہے کہ جب آپ عبارت کو نقل کریں تو اس سے یہ جو حاشیہ نمبر ہے یہ حذف ہو جائے، ٹھیک ہے۔ مثلا یہ دکھا رہے ہیں یہ حاشیہ لگا ہوا ہے، اب جب اس کو یہ ہم چیک کر دیتے ہیں تو وہ حاشیہ نمبر یہاں سے غائب ہو گیا ہے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں مکتبہ شاملہ سے حوالہ نقل کرنے کے بارے میں۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اس کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے شیئر کریں، بہت سے لوگوں کا فائدہ ہو جائے گا۔